बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे जबकि मरियम नवाज की बड़ी साहिबजादी की गाड़ी को भी हादसा पेश आया। महरुन्निसा हादसे में जख्मी हुई हैं। शरीफ मेडिकल सिटी हॉस्पिटल के आईसीयू में रूबा सेहत हैं। महरुन्निसा इस वक्त आईसीयू में हैं, ताहम हालत खतरे से बाहर है। साहबजादी के आईसीयू में होने की वजह से मरियम नवाज की हैदराबाद रवानगी मनसूख हो गई। मरियम नवाज की साहबजादी महरुन्निसा की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की अपील भी की गई है। मरियम नवाज की बड़ी साहबजादी की गाड़ी को हादसा पेश आया। महरुन्निसा हादसे में जख्मी हो गई। शरीफ मेडिकल सिटी अस्पताल में आईसीयू में वो अब रूबा सेहत हैं। रुक करेंगे चुंगी दो गेज के इलाके का, जिसके करीब कार और रिक्शे की टक्कर। हादसे में 3 नौजवान जाँ बहक जबकि 2 शदीद जख्मी हुए। जाँ बहक होने वालों में 16 साल अहमद, 16 साल सुलेमान और 15 साल मुस्तफ़ा शामिल हैं। 13 साल तैयब, 15 साल खुर्शीद जख्मी हुए हैं, जिन्हें मनामा हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। और ये हादसा तेज़ रफ्तारी से ओवरटेक करते हुए पेश आया। चुंगी दो गेज के करीब कार और रिक्शे की टक्कर हुई। हादसे में 3 नौजवान जाँ बहक और 2 जख्मी हुए हैं। जाँ बहक होने वालों में 16 साल अहमद, 16 साल सुलेमान और 15 साल मुस्तफ़ा शामिल हैं। आगे बढ़ते हैं। इंतजामिया ने सारे हरबे इस्तेमाल कर लिए, लेकिन फिरोजपुर रोड और अतराफ के मकीन ट्रैफिक कवानीन की धज्जियां उड़ाने से बाज नहीं आए। मकीन अपनी जान तो खतरे में डालते ही हैं, लेकिन बाकी शहरियों की जान के भी दुश्मन बन चुके हैं। ये किसी जंगल या जंगज़दा इलाके में पैदा होने वाली अफरा तफरी के मनाजर नहीं, बल्कि लाहौर की अहम तरीन शाहराह मेन फिरोजपुर रोड पर वाक़े निश्तर स्टॉप के हैं। आस पास की आबादियों के मकीन सारा दिन वन वे की खिलाफ वर्जी करने समेत दीगर ट्रैफिक कवानीन की धज्जियां उड़ाते हैं, लेकिन रोकने वाला कोई नहीं। चंद एक लाहौरियों ने ट्रैफिक बदमज़गी को अपना कसूर भी माना, लेकिन खिलाफ वर्जी से बाज फिर भी नहीं आए। ये फंसेगी, ये बहुत बड़ा मसला है। ये सड़क जब बनी थी ना, उस वक्त बनाने वालों ने ये सोचा ही नहीं है। कोई आदमी शॉर्टकट के लिए यहाँ पे ये मेन जगह है, यहाँ पे मेट्रो का या फिर मेट्रो को होना चाहिए या फिर आवाम के लिए अंडरपास होना चाहिए, नहीं तो पुल होना चाहिए। पानवे से नहीं है, बाकी भी हट के देखे ना, जब इशारे पे आप जाएंगे ना, स्कूल लगेगा ना, आप देखेंगे यहाँ से लग के तारी तक सारी ट्रैफिक जाम होती है। हैरत की बात तो ये है कि निश्तर इशारा स्टॉप पर इंतजामिया की जानिब से 12 ट्रैफिक सिग्नल्स नस्ब किए गए हैं, लेकिन फायदा किसी एक का भी नहीं। ड्यूटी पर मौजूद ट्रैफिक वार्डन्स भी सारा दिन अपनी मजबूरियों का रोना रोते रहे और खुद शहरियों से भी ज्यादा मजबूर दिखाई दिए। शहर को लंदन और पेरिस बनाने के दावे तो एक तरफ, ट्रैफिक मसाइल के सामने लाहौर शहर तो अब लाहौर भी नहीं रहा। कैमरामैन काशिफ बेग के साथ नबील मलिक, सिटी 42। शहर की मॉडल शाहराह फिरोजपुर रोड पर शिगाफ नमूदार होने का सिलसिला जारी है। LOS के मुकाम पर हाल ही में मुरम्मत किया गया शिगाफ दोबारा से नमूदार हो गया। 10 फुट गहरे नाले पर शिगाफ पड़ना किसी हादसे का सबब बन सकता है। मुतासिरा रोड हुकामे बाला की नजरों से बदस्तूर ओझल है। शहर की मॉडल शाहराह पर LOS के मुकाम पर शिगाफ नमूदार होने लगा है। शिगाफ की बहाली की बजाय एक टायर रखकर वाज़ेह किया गया। करीबी दुकानदार आसिफ के मुताबिक शिगाफ के बढ़ने और हादसे का इंतजार किया जा रहा है। पहले भी इसी मुकाम पर शिगाफ नमूदार हो चुका है। शिगाफ की मुरम्मत के लिए नाकिस मटेरियल इस्तेमाल होता है, इसलिए शिगाफ दोबारा से नमूदार हो जाता है। 2 हफ्ते कबल शिगाफ की मुरम्मत की गई, लेकिन एक मरतबा फिर से शिगाफ नमूदार हो गया। खराब सीवरेज सिस्टम ने सड़कें और गलियां तोड़ दी हैं। जगह जगह गंदा पानी जमा हो चुका है और सितारा कॉलोनी के मकीन किस परेशानी से मुब्तला हैं, देखिए इस रिपोर्ट में। हजारों नफूस पर मुश्तमिल सितारा कॉलोनी, जिसकी गलियां और सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। सीवरेज सिस्टम खराब है और गंदा पानी रास्तों पर जमा होने से गुजरना महाल। फिरोजपुर रोड का दाखिली खारजी रास्ता हो या सितारा कॉलोनी के अंदरूनी मनाजिर, सड़कें गलियां टूटी हुई और सीवरेज के पानी से भरी हुई मिलेंगी। शहरी कहते हैं शिकायत करते हैं मगर कोई सुनवाई नहीं होती। 2 साल से ये मसला, और यहाँ पर कोई भी बंदा आके देखता भी नहीं है। हमने बहुत कंप्लेनें की हैं यहाँ पर आकर, कभी किसी बंदे ने चक्कर भी नहीं लगाया। मुश्किल है यार, ये तो सुकदा ही नहीं गा था। ये तो बहुत परेशानी है। नियादी चौंक तो लैके ते तोड़ तिकर बुरा हाल है। बहुत औखा लंघी दा, कपड़े ते छिट्टां पैंदियां ने, नमाजी बंदे। परेशानी होती है, खड्डों में जंप लगता है, कभी कभी फैमिली भी होती है, वो परेशानी होती है सर जी। और ये आज से नहीं, बहुत देर से है। तालाब का मंजर पेश करती गलियों और टूटी फूटी सड़कों से परेशान अहले इलाका सवाल करते हैं कि इनकी हालत कब ठीक होगी। अहले इलाका कहते हैं वोट मांगने तो हर कोई आ जाता है, लेकिन उनके मसाइल हल करने के लिए कोई नहीं आता। कैमरामैन इफ्तिखार हुसैन के हमरा फारान यामीन, लाहौर। जिना हॉस्पिटल इंतजामिया ने कोटलक पर जेल के कैदियों को बेयार और मददगार छोड़ दिया है।
7 قیدیوں کو مثانے میں تکلیف کی شکایت پر یورولوجی کنسلٹنٹ جبکہ 26 قیدیوں کے الٹرا ساؤنڈ کے لیے ریڈیولوجسٹ بھیجنے کی درخواست کے باوجود اسپیشلائزڈ ڈاکٹرز کی فراہمی یقینی نہ بنائی جا سکی۔ جناح ہاسپٹل انتظامیہ نے کوٹ لکھپت جیل کے قیدیوں کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ جیل میں تعینات میڈیکل آفیسر نے جناح ہاسپٹل کو کنسلٹنٹ، یورولوجسٹ اور ریڈیولوجسٹ کی فراہمی کی درخواست کی تھی۔ ہاسپٹل انتظامیہ کی غفلت کے باعث 29 جنوری کو بھیجی گئی درخواست پر کوئی ایکشن نہ کیا جا سکا۔ کوٹ لکھپت جیل کے 7 قیدیوں کو مثانے میں تکلیف کی شکایت پر کنسلٹنٹ، یورولوجسٹ جبکہ 26 قیدیوں کے الٹرا ساؤنڈ کے لیے ریڈیولوجسٹ بھیجنے کی درخواست کی گئی تھی۔ سوشل سیکیورٹی ہسپتال ملتان روڈ پر 21 سالہ نوجوان محسن علی دوران آپریشن ہلاکت کا یہ معاملہ ہے۔ سوشل سیکیورٹی حکام نے ENT اسپیشلسٹ ڈاکٹر سمر کو معطل کرتے ہوئے انکوائری لگا دی۔ ڈی جی سوشل سیکیورٹی مظفر محسن نے City 42 سے گفتگو میں بتایا کہ پیکیجز فیکٹری کے ملازم محمد علی کے صاحبزادے محسن علی کی ناک کے آپریشن کے دوران گزشتہ روز حالت خراب ہوئی تھی۔ ڈی جی سوشل سیکیورٹی نے کہا کہ مریض کو جناح ہسپتال منتقل کر دیا گیا جبکہ ڈاکٹرز کو ہسپتال میں علاج کی اجازت دی گئی تھی۔ سیکریٹری لیبر اور کمشنر سوشل سیکیورٹی کی ہدایت پر ڈاکٹر کے خلاف تحقیقاتی کمیٹی قائم کر دی گئی ہے۔ مظفر محسن کے مطابق لواحقین کے لیے ورکرز ویلفیئر فنڈز اور سوشل سیکیورٹی گرانٹ کی منظوری بھی دے دی گئی ہے۔ لیسکو کی جانب سے سسٹم اپ گریڈیشن کے لیے ناقص میٹیریل خریدنے کا انکشاف ہوا ہے۔ ناقص میٹیریل کی وجہ سے کروڑوں روپے کا نقصان ہو گیا۔ ٹرانسفارمرز میں اٹلی کی بجائے چینی سامان استعمال کیا گیا ہے۔ لیسکو میں سسٹم اپ گریڈیشن کے لیے کروڑوں روپے مالیت کا ناقص میٹیریل خریدنے کا انکشاف ہوا ہے۔ ناقص میٹیریل خریدنے کی وجہ سے کمپنی کو 49 کروڑ روپے کا نقصان برداشت کرنا پڑا ہے۔ لیسکو نے ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن سسٹم کی اپ گریڈیشن کے لیے 200 kV کے ٹرانسفارمر خریدے۔ میٹیریل کی خریداری کے دوران ٹرانسفارمرز میں اٹلی سے میٹیریل لگانے کی منظوری دی گئی اور اٹلی ساختہ سامان کے حساب سے فنڈز مختص کیے گئے۔ تاہم آڈٹ رپورٹ میں ٹرانسفارمر ڈلیوری پر چینی میٹیریل استعمال ہونے کا انکشاف ہوا۔ ناقص میٹیریل کے استعمال کی وجہ سے لیسکو کو 49 کروڑ روپے کا نقصان ہوا۔ قائم مقام گورنر چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ جب بھی موقع ملا ہمیشہ عوامی فلاحی کاموں کو ترجیح دی ہے۔ سپریم کورٹ بار کے لیے ہاؤسنگ سوسائٹی جلد شروع کروائی جائے گی۔ قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی اور رکن قومی اسمبلی مونس الہی سے سپریم کورٹ بار کے وفد نے نائب صدر چودھری ارشد باجوہ کی سربراہی میں ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور دیگر معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وفد میں رانا احمد شہزاد فاروق جنرل سیکریٹری سپریم کورٹ بار، چودھری عارف محمود ایگزیکٹو ممبر سپریم کورٹ بار، ناصر صدیقی ایگزیکٹو ممبر سپریم کورٹ بار، چودھری منظور ورائٹ صدر رحیم یار خان بار، آصف محمود چیمہ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب اور عامر سعید راں ایڈوکیٹ بھی شامل تھے۔ قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا کہ ہمارے دور میں وکلا کے لیے تمام سرکاری ہسپتالوں کی ایمرجنسی میں مفت سہولیات میسر تھیں، انہیں اسی طرح کی سہولیات دوبارہ ملنی چاہیے۔ نائب صدر سپریم کورٹ بار چودھری ارشد باجوہ نے چودھری پرویز الہی کو سپریم کورٹ بار میں خطاب کی دعوت بھی دی۔ رہنما مسلم لیگ کاف اور رکن قومی اسمبلی مونس الہی نے پرانی یادیں تازہ کرتے ہوئے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی پرانی تصویر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی۔ مسلم لیگ کاف کے رہنما اور رکن قومی اسمبلی مونس الہی کی جانب سے پرانی یادیں تازہ کرتے ہوئے چودھری پرویز الہی اور سردار عثمان بزدار کی تقریباً 13 سال پرانی تصویر سوشل میڈیا پر جاری کی ہے۔ 13 برس قبل چودھری پرویز الہی نے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب جنوبی پنجاب کا دورہ کیا تھا اور سردار عثمان بزدار نے بطور تحصیل ناظم تونسا شریف وزیر اعلیٰ کا استقبال کیا تھا۔ جامعۃ الزہرا مصر کے چیئرمین سمیت 5 رکنی وفد کی حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتح خوانی کی۔ صوبائی وزیر اوقاف اور مذہبی امور پنجاب سید الحسن شاہ، ایڈمنسٹریٹر داتا دربار خالد محمود سندھو، مینیجر شیخ جمیل اور نعمان سیفی سمیت دیگر افسران وفد کو گلدستے پیش کیے اور استقبال کیا۔ وفد میں مشائخ ڈاکٹر عبدالرحمان حماد چیئرمین الازہری مشن، ڈاکٹر محمد عبدالبصیر، ڈاکٹر محمد الراسخ الازہری، ڈاکٹر احمد شبل الزہری اور ڈاکٹر خالد عبدالنبی شامل تھے۔ صوبائی وزیر اوقاف نے وفد کو محکمے میں دی جانے والی اصلاحات بارے بریفنگ تھی۔ اس موقع پر چیئرمین جامعۃ الازہر نے کہا کہ وفد کی آمد کا مقصد
कुरान पाक की तालीम, सीरतुन्नबी, अरबी ज़ुबान समेत तसव्वुफ़ और सलूक के लिए जामिअतुल अज़हर की ज़ेर सरपरस्ती मुश्तरका कोशिशें करना है। मॉडल टाउन सोसाइटी इंतखाबात 2021 में 15 रोज़ बाकी हैं। मॉडल टाउन ग्रुप और रिफॉर्मर्स ग्रुप के उम्मीदवारों के इंतखाबी मुहिम में तेज़ी आ चुकी है। एफ ब्लॉक और जी ब्लॉक में कॉर्नर मीटिंग समेत डोर टू डोर इंतखाबी मुहिम। मॉडल टाउन सोसाइटी इलेक्शंस 2021 के हवाले से 43F में मॉडल टाउन ग्रुप की जानिब से तकरीब मुनक्किद की गई। नामजद उम्मीदवार बराए सदर दाऊद वारी, उम्मीदवार बराए नायब सदर हसीबुर रहमान, साहिबजादा सैफुर रहमान समेत दीगर शरीक हुए। उम्मीदवारों का कहना था कि सोसाइटी में बिजली सिक्योरिटी के मसाइल को हल करने के लिए नई भर्तियाँ की जाएंगी। उन्होंने कहा कि शादी हॉल सोसाइटी की आमदन का जरिया है। हमारी कोशिश होगी कि हमारे जो स्कूल ज़िले इंतजामिया के पास हैं उनको वापस लिया जाए। उधर मॉडल टाउन सोसाइटी इंतखाबात के हवाले से रिफॉर्मर्स ग्रुप ने डोर टू डोर कैंपेन की। उम्मीदवार बराए सदर ब्रिगेडियर रिटायर्ड हामिद खलील ने जी ब्लॉक के रिहायशियों से वोट की इस्तदा की। इंतखाबी मुहिम में उम्मीदवार नायब सदर कैसर नासिर अहमद, कर्नल रिटायर्ड हारून, मोहम्मद वकास अहमद, रेहान कैसर, किरण कैसर, रूबन सिटी, अली अजहर आवान, सुबाहत और अली मुस्तफ़ा शामिल थे। कि तफरीह के शौकीन शहरियों ने छुट्टी के रोज ऑरेंज ट्रेन को सैर का जरिया बना लिया। कोई दोस्तों की फरमाइश पर घर से निकला तो कोई बच्चों को सैर करवाने के लिए निकला। तफरीह का कोई भी मौका हो, शहरी इसको हाथ से जाने नहीं देते। मौसम की तब्दीली के साथ ही छुट्टी के रोज शहरियों की बड़ी तादाद ने ऑरेंज ट्रेन पर सफर करना ही मुनासिब समझा। कोई बच्चों की फरमाइश पर घर से निकला तो कोई बैरून मुल्क से छुट्टियां गुजारने आया और ट्रेन के सफर पर लाहौर के दिलकश नज़ारे करता रहा। मामा पापा से जिद की कि चले आज सैर करने चलते हैं, इसलिए आई लाइक इट, आई विल कम अगेन। संडे था तो बच्चे जिद कर रहे थे सैर करनी है, ट्रेन की सैर करनी है, तो मैंने अपने हस्बैंड को आज कन्वे किया मैसेज कि नहीं आज हमें ट्रेन पे ही जाना चाहिए। इधर मैं विजिट के लिए आया हूँ तो मुझे पता चला कि ऑरेंज ट्रेन चल रही है, तो इसके विजिट के लिए आया हूँ देखने के लिए कि कैसा ये ट्रेन का सफ़र है। तो हम सफ़र करने जा रहे हैं, देखते हैं इसमें न्यूयॉर्क का और पाकिस्तान में जो ऑरेंज ट्रेन बनी है उसका कितना फ़र्क है। मैं इनको बताती होती थी कि बाहर के मुल्कों में ऐसे ट्रेन होती है ना, अब जब हमारे यहाँ ट्रेन चली है तो इन्होंने जब बताया तो मैंने कहा आज मैं भी इसको चेक करूँ कैसी है। ऑरेंज ट्रेन का सफर करने वालों ने सफर को खुशगवार तफरीक करार दिया है। ऑरेंज लाइन ट्रेन हफ्ते के 6 रोज जहाँ शहरियों को उनकी मंजिल मकसूद पर पहुँचाती है, वहीं छुट्टी के रोज लाहौरियों के लिए तफरीक की सस्ती सहूलत भी फराम करती है। कैमरामैन सैयद मिराज के साथ अली अकबर, सिटी 42। लाहौर रेस क्लब में घुड़दौड़ के सनसनीखेज मुकाबलों का इनेकाद किया गया। 8 रेसेस खेली गई। रेसेस के नताज बारे देखिए इस रिपोर्ट। लाहौर रेस क्लब में शेख जहीर असलम कप और यासूब अगेन कप समेत 8 रेसेस का इनेकाद किया गया। शायकीन की बड़ी तादाद घुड़दौड़ मुकाबले देखने के लिए लाहौर रेस क्लब में मौजूद रही। दिन की पहली रेस में 3 साला घोड़ी जनरेस्टी, दूसरी रेस में 5 साला घोड़े टेक केयर, तीसरी रेस में 4 साला घोड़ी चनपरी, चौथी रेस में 3 साला घोड़े स्काई एक्टिव ने सनसनीखेज मुकाबलों के बाद मैदान मारा। शेख जहीर असलम मेमोरियल कप के लिए खेली जाने वाली 1200 मीटर लंबी रेस में पीर पगाड़ा के घोड़े रॉयल सोल्यूशन ने जीत का सेहरा अपने सर किया। शेख जहीर असलम के बेटे शेख उमर जहीर का कहना है कि वालिद की 50 साला खिदमात को खराज तहसीन पेश करने के लिए कप का इनेकाद किया गया। शेख जहीर असलम साहब जो है 1969 से रेसिंग कर रहे थे, तो 50 इयर्स ऑफ रेसिंग उन्होंने कंप्लीट की इन 2018। देन ही पास्ड अवे। बस उन्हीं की लेगेसी को कंटिन्यू करने के लिए वी होस्ट दिस कप, आई स्पॉन्सर्ड दिस कप, और इंशाल्लाह हर साल ये कप होता है जो 3 ईयर ओल्ड्स की टर्म रेस होती है। और माशाल्लाह से सबसे बेहतरीन घोड़े भागते हैं। वेरी हैप्पी। यासूब अगेन कप के लिए खेली जाने वाली 1200 मीटर रेस में सख्त मुकाबले के बाद 5 साला घोड़ी पॉकेट्स ने मैदान मार लिया। रेस के दौरान 3 साला घोड़े नवाब और 4 साला घोड़े वेल्डन पाकिस्तान के माबैन टक्कर हुई। नतीजे में नवाब घोड़े की अगली दोनों टांगे टूट गई, अलबत्ता जॉकी महफूज रहे। दिन की 7वीं रेस समसा जबकि 8वीं रेस लकी इज़मी ने जीती। पीर पगाड़ा साहब का घोड़ा हमें बड़ी खुशी हुई है, उनके में बिहाफ पे कप वसूल की है। शेख साहब के हवाले से उनने ये हमें बड़ी उनकी एक लेगेसी थी रेस क्लब में, और वो हर साल एक कप करवाते हैं। कप मुकाबलों के बाद जीतने वालों में ट्रॉफियां तकसीम की गई। शायकीन ने भी रेसेस जीतने वालों को खूब सराहा। लाहौर रेस क्लब में आज के दिन मजमूई तौर पर 8 रेसेस का इनेकाद किया गया, जिसमें 2 कप रेसेस में रॉयल सोल्यूशन और पॉकेट्स घोड़े ने पहली पोजीशन हासिल की। कैमरामैन टीपू मुनीर, कैमरा उस्मान अलीम, सिटी 42। लाहौर में हुआ डॉग शो का इनेकाद। 40 अक़साम के 150 कुत्ते शो में शामिल हुए। शहरियों की बड़ी तादाद डॉग शो में शरीक हुई। रुकने कौमी असम्बली नून लीग राना मुबशिर भी डॉग शो देखने पहुंचे।
لاہور میں سجا خوبصورت اور منفرد نسل کے کتوں کے لیے ڈاگ شو. کالے، سفید، سرمئی اور مختلف رنگوں کے اعلیٰ نسل کے کتے ایک مقام پر جمع ہو گئے. شہریوں کی بڑی تعداد ڈاگ شو دیکھنے امڑ آئی. ڈاگ شو میں حصہ لینے والے کتوں کے مالکان کا کہنا تھا وہ اپنے کتوں کا بے حد خیال رکھتے ہیں. ایسی سرگرمیوں کا انعقاد ہوتے رہنا ضروری ہے. I go in Pakistan very happy. People fantastic, sympathetic, good, mid. Dog super. ڈاگ شو کے آرگنائزر امتیاز شاہ کا کہنا ہے کہ اس ڈاگ شو میں 40 نسل کے 150 کتے شامل ہیں. یہ جو شو ہم نے آرگنائز کیا ہے یہ پاکستان جرمن شیفرڈ ڈاگ کلب کے زیر اہتمام ہم نے آرگنائز کیا ہے اور یہ ہمارا چوتھا اس سیزن کا شو ہے جو ہم لاہور میں کر رہے ہیں. اور اس کے بعد ہمارا جو فائنل کمپٹیشن ہے جو نیشنل لیول پہ سیگر شو ہوتا ہے وہ 21 فروری کو اسلام آباد میں ہم لوگ کر رہے ہیں. مہمان خصوصی کا کہنا تھا کہ اس قسم کے ایونٹ سے کتے رکھنے کے شوقین افراد کو سیکھنے کا بہت موقع ملتا ہے. اس موقع پر پوزیشن ہولڈرز کتوں کے مالکان کو تعریفی سرٹیفکیٹ اور شیلڈز دی گئی. انٹرنیشنل کینل ایسوسی ایشن جو کہ ماسکو سے آپریٹ ہوتی ہے ان کی ایفیلیشن اس کے ساتھ ہے. تو آئی تھنک کہ اس قسم کی ایکٹیویٹیز کو پاکستان میں ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے. ہیٹس آف ٹو دیم, یہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. مجھے اس ایونٹ پہ بہت مزہ آیا. ادھر بہت سارے ڈاگز دیکھنے کو ملے, جرمن شیفرڈز. پاکستان کینل کلب کی جانب سے گزشتہ 4 سال سے ملک کے 8 شہروں میں ڈاگ شو کروائے جا رہے ہیں. ڈاگ شوز کا اہتمام کتوں سے لگاؤ رکھنے والوں کے لیے کیا جاتا ہے. ڈاگ شو میں شرکت کرنے والے شوقین افراد نے ڈاگ شو کے انعقاد کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ انہیں اپنے ڈاگ کی صلاحیتیں دکھانا بہت اچھا لگتا ہے. کیمرہ مین زاہد ملک کے ساتھ کومل اسلم, سٹی 42. موسم کے بدلتے تیور بہار کی آمد کی نوید سنا رہے ہیں. درختوں کی ہریالی اور گلوں میں رنگ آنا شروع ہو گئے ہیں. موسم خوشگوار احساس پیدا کر رہا ہے. گویا ہر کلی تبسم کو ہے بے قرار, ہر غنچہ کھلنے کو تیار اور ہر شجر ہرا بھرا ہونے پر آمادہ. بہار اپنے جوبن پر آئے تو ہر طرف ایک ترنگ سرمستی چہکار اور خوشی کا عالم ہوتا ہے. فضا گیت گاتی ہے, ہوا مست و بے خود ہو جاتی ہے, پرندے خوشی سے چہچہاتے ہیں, فصلیں لہلہاتی ہیں. سردیوں کی شدت کافی حد تک کم ہوئی ہے اور بڑا خوبصورت ویدر ہے. اس ٹائم پہ ہلکی سی دھوپ نکلی ہوئی ہے, سنہری سی. تو فیملی کے ساتھ خاص طور پہ بڑا مجھے اچھا لگ رہا ہے. جو آج کل ویدر یہ بہت ہی اچھا ویدر ہے بہار کا, اور پھول بھی بہت اچھے کھلتے ہیں اور بچے یہاں پہ آ کے بہت انجوائے کر رہے ہیں اور بہت اچھا لگ رہا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پر ہمیں 4 موسم ملے ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر طرح کے پھل, سبزیاں اور موسم دیے ہوئے ہیں. بہار کے موسم میں رنگ برنگے پھول باغات میں خوشبو لٹاتے نظر آتے ہیں. شجر گویا سبز چادر اوڑھ لیتے ہیں. ہر سال کی طرح اس سال بھی جیلانی پارک میں پھولوں کی نمائش کا اہتمام کیا جائے گا. انتظامیہ کے مطابق نمائش میں 500 سے زائد اقسام کے مختلف پھولوں کو سجایا جائے گا. پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے 4 خوبصورت موسموں سے نوازا ہے اور سب سے زیادہ خوبصورت موسم بہار ہوتا ہے کیونکہ ہر طرف ہریالی کے ساتھ ساتھ خوبصورت پھولوں کے رنگ بھی ہوتے ہیں. کیمرہ مین انجم شہزاد کے ساتھ سعدیہ خان, لاہور. کھیل کے میدان سے خبر یہ ہے کہ پاک جنوبی افریقہ T20 سیریز کے لیے قذافی اسٹیڈیم میں تیاریاں فیصلہ کن مراحل میں داخل ہو چکی ہیں. پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان 11 فروری سے شروع ہونے والی T20 سیریز کی تیاریاں آخری مراحل میں پہنچ چکی ہیں. میچز کے لیے میدان کے وسط میں 2 پچز تیار کر دی گئی ہیں. اسٹیڈیم کے اطراف میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں جبکہ مانیٹرنگ کے لیے نئے CCTV کیمرے بھی نصب کر دیے گئے ہیں. اسٹیڈیم کی تزئین و آرائش کے سلسلے میں اسٹیڈیم کے مرکزی گیٹ پر پاکستان اور جنوبی افریقہ کے ساتھ ساتھ PCB اور ICC کے پرچم بھی لہرا دیے گئے ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.